नाज़रीन, इस्लामाबाद में इस वक्त खौफ है, शदीद तरीन खौफ है और इस्लामाबाद को ख्वाजा सराओं के बेस में खुसरो ने अपने खौफ के घेरे में लिया हुआ है। और इस्लामाबाद के अंदर कोई भी मूवमेंट की जाती है तो उससे पहले ये यकीनी बनाया जाता है कि कहीं किसी कोने के ऊपर ख्वाजा सरा के बेस में कोई खुसरा मौजूद तो नहीं है, देख तो नहीं रहा, मॉनिटर तो नहीं कर रहा, क्योंकि खौफ है। और जो बदमाशी हमने दिन दहाड़े देखी है, उसके बाद एक डर है जो कि इस्लामाबाद के अंदर फैला हुआ है। अब ये भी बहुत सारे मशवरे हर तरफ से आ रहे हैं कि जो लोग भी तहरीक इंसाफ की पर्सनैलिटीज हैं या मीडिया के लोग हैं, अगर वो टीवी चैनल पर जा रहे हैं, कहीं पर भी जा रहे हैं, अगर उनके पास सुलेमानी टोपी नहीं है तो इस बात को यकीनी बनाएं कि वो जो टोपी वाला बुरका होता है, वो टोपी वाला बुरका पहनकर वो बाहर निकले, नहीं तो हालात ठीक नहीं है। चूंकि ख्वाजा सरा के बेस में ये लोग मौजूद है। ये बात ध्यान में रखें कि ख्वाजा सरा कम्युनिटी ने इन खुसरों से, जिन्होंने रऊफ हसन साहब के ऊपर अटैक किया है, उनसे मुकम्मल तौर पर लाताल्लुकी उन्होंने जाहिर की है। उनका यह कहना है कि हम खुद एक मजलूम तबका है, हम एक मजलूम तबका एक ताकतवर तबके पर हमला नहीं कर सकता, लिहाजा इन खास किस्म के खुसरों से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये एक बात बड़ी वाज़ेह है। बहरहाल ख्वाजा सरा कम्युनिटी का ख्याल जरूर रखें, चूंकि इनके ऊपर भी बड़ा जुल्म होता है, आइडेंटिटी क्राइसिस है, एजुकेशन का क्राइसिस है, इनके हवाले से खाना इन्हें पूरी तरह से नहीं मिलता और बड़ी मुश्किल से ये बेचारे भीख मांगकर ये पाकिस्तान में गुजारा करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और ये एक तजिया है मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का, पाकिस्तान की प्रोमिनेंट तरीन पर्सनैलिटी है। इनका यह कहना है कि असल में जनरल बाजवा साहब ने अमेरिका को आंख मारी, और यह आंख उस वक्त मारी जब वो मिलिट्री चीफ थे, यानी अहम तरीन इदारे के सरबराह थे, और अमेरिका को आंख मार कर यह कहा कि हम इजराइल को तस्लीम कर लेंगे, हम कश्मीर के ऊपर सौदा करने को भी तैयार हैं, हम अपने मिसाइल सिस्टम के ऊपर कंप्रोमाइज करने को भी तैयार हैं। अब मुशाहिद हुसैन सैयद साहब को सुन लें। आंख मार दी अमेरिका को और चीन को, कहा कि हम आपके तो दोस्त हैं। अमेरिका को कहा कि नहीं, हमसे आपसे ज्यादा करीब है और हम चाहते हैं आपसे कुर्बत हो, हम ये भी देने को तैयार हैं, हम कोई मिसाइल प्रोग्राम पर भी कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे, हम इजराइल को भी तस्लीम कर लेंगे, हम हिंदुस्तान को भी, हम वो कश्मीर को छोड़ेंगे, उस मसले को तजारत और शाह को शुरू कर देंगे। अब ये वही गुफ्तगू है जो इमरान खान साहब करते रहे, और इमरान खान साहब के बारे में कहा जाता रहा कि जनरल बाजवा साहब का उनके ऊपर शदीद प्रेशर था कि आप इजराइल को तस्लीम करें। यही बात केपीके के सीएम अली अमीन गंडापुर साहब ने कही कि जनरल बाजवा साहब हम पर दबाव डाल रहे थे, जोर दे रहे थे कि फौरी तौर पर इजराइल को तस्लीम करें। गंडापुर साहब को सुन लें। को जनरल बाजवा ने कहा कि इजराइल को कबूल करो, क्या करो? और ये मैं नहीं कह रहा, मैं तो सियासी हूं, शायद फायदा ले लूं। इमरान खान ने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट, मेरा वो नजरिया है इजराइल के बारे में जो कायद आजम का था। वहां बैठे हुए लोगों के मुझे नाम भी आते हैं, जो ये पैगाम लेके गए थे वो भी मुझे आते हैं। ऐसे इशारा किया कि ये है कायद आजम, जो नजरिया इसका था, ये मेरा लीडर है, वही नजरिया इजराइल के लिए मेरा होगा। अब ये बात बड़ी खौफनाक है और ये तजिया बहुत ज्यादा खौफनाक है, चूंकि एक अहम तरीन इदारे के 6 साल तक अब सरबराह रह चुके हों और उसके बाद आपके बारे में ऐसी गुफ्तगू की जाए। इवन जो हफीजुल्लाह नियाजी साहब हैं, उन्होंने ये तक कहा था कि जनरल बाजवा साहब पाकिस्तान के अंदर प्लांटेड थे, असल में वो एजेंट थे और एजेंट के तौर पर उन्होंने काम किया था। अब बात यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ये कहते हैं कि माजी में बिल क्लिंटन ने बाकायदा से हिदायत जारी की कि मेरा टेन्योर खत्म होने वाला है, लेकिन उससे पहले मियां नवाज शरीफ को अर्ली 2000 में पाकिस्तान से बाहर निकाला जाए। और मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान से बाहर निकालने के लिए उन्होंने मिडिल ईस्ट के 3 ममालिक कतर, यूएई और जनाब सऊदी अरब, इनकी जिम्मेदारी लगाई कि मेरा टेन्योर खत्म होने से पहले फौरी तौर पर मियां साहब को निकाला जाए। और फिर वो कहते हैं कि तीनों ममालिक हरकत में आते हैं और सऊदी अरब का रॉयल तैयारा पाकिस्तान में भेजकर मियां साहब को निकाला गया है। ये भी सुन लें। क्लिंटन के जाने से 4 हफ्ते पहले एक जहाज आता है सऊदी अरेबिया से, रॉयल जहाज 747, और वो बड़े आराम से मियां साहब को ले गया। अल्लाह खैर सल्लाह। ये हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है। ये मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में बातचीत हो रही है, ये बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बातचीत हो रही है, ये अमेरिका के हवाले से, अमेरिकन प्रेसिडेंट के हवाले से बातचीत हो रही है, और फिर इससे पहले यानी जनरल बाजवा साहब के बारे में बातचीत होती रही। अब ये सारा मामला, ये सिनेरियो अपने सामने रखे और इमरान खान को देखें कि इमरान खान को एक लंबा टाइम हो गया जेल के अंदर, ना बाहर से कोई पैगाम आया, ना मैसेज आया, ना कोई खबर आई, ना किसी ने पूछा, कुछ भी नहीं हुआ। बैनुल अक़वामी इदारे या फिर पॉलिटिकल एक्टिविस्ट सवाल उठाते रहे, लेकिन किसी ने भी इमरान खान साहब के हवाले से कोई बातचीत नहीं की है। अब जो साइफर वाला मामला है, जिसको सलमान सफदर साहब ने उधेड़ कर रख दिया इस्लामाबाद में, लेकिन इस्लामाबाद के सेंटर में आज डोनाल्ड लू एक दफा फिर हुई है। ऐसा महसूस हो रहा है कि डोनाल्ड लू का कुछ ना कुछ पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, और आज भी उन्हें बनियान से पकड़ा गया है। और इस्लामाबाद के अंदर जिक्र हुआ कि डोनाल्ड लू के बयान को बतौर सबूत या शवाहिद यहां पर पेश किया जाएगा। अब डोनाल्ड लू का वो जो बयान पेश करने जा रही है प्रोसिक्यूशन, उस बयान को सुन लें कि उसी दौरान अमेरिका के अंदर वहां पर मौजूद उनके अपने लोग डोनाल्ड लू को झूठा, बेईमान, फ्राडिया कह रहे थे और बार बार ये कह रहे थे कि बंदा फ्राडिया है। उसको सुन लें। It is not accurate. It at no point does it accuse
ایف آئی اے نے ڈونلڈ لو کو عمران خان کے خلاف گواہ بنا لیا ہے. ڈونلڈ لو کا بیان اسلام آباد ہائی کورٹ میں بطور شہادت پیش کرنے کی استدعا. عدالت درخواست پر فیصلہ کرے گی. جسٹس عامر فاروق، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب آج 3 بجے سماعت کریں گے. 3 بج چکے ہیں، لہذا ابھی سماعت شروع ہوگی، لیکن یہ ابھی تک کی ڈیولپمنٹ ہے. سعید بلوچ صاحب لکھتے ہیں یہ انتہائی بونڈا اقدام ہے اور عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو براہ راست فائدہ ہوگا، کیونکہ گزشتہ روز ہی ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے عدالت کے سامنے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ سائفر کے متن کے حوالے سے جو الزامات عمران خان نے لگائے وہ درست ہے. یعنی سائفر کے اندر یہ موجود تھا، یہ لکھا گیا تھا کہ عمران خان کی حکومت اگر نہیں گری تو پاکستان کو نتائج بھگتنے پڑیں گے. دوسری جانب ڈونلڈ لو امریکی ایوان میں بیٹھ کر سائفر کے متن سے انکار کر چکا ہے. امریکی حکومتی ترجمان بھی سائفر کے متن کو جھٹلا چکا ہے. اس کے علاوہ ڈونلڈ لو سائفر کیس میں ملزم کی حیثیت رکھتا ہے کیونکہ اس پر الزام ہے کہ اس نے پاکستانی سفیر کو دھمکی اور پاکستان کے منتخب وزیر اعظم کو ہٹانے کی سازش کا اہم کردار ادا کیا ہے. تو جو ملزم ہو وہ کیسے عدالت میں گواہ بنایا جا سکتا ہے؟ ایک اور اہم نقطہ یہ ہے کہ ڈونلڈ لو کو اگر ٹرائل کورٹ میں پیش نہیں کیا گیا تو ہائی کورٹ میں بطور گواہ کیسے پیش کیا جا سکتا ہے؟ ملزم کو گواہ بنانے کی یہی غلطی حکومت نے سائفر کیس میں اعظم خان کو گواہ بنا کر کی تھی، جس کی وجہ سے استغاثہ کا پورا کیس مکمل طور پر بڑھ چکا ہے. تو اندازہ لگا لیں کہ ڈونلڈ لو جو مرکزی ملزم ہے، ڈونلڈ لو جس کی چڈی اور بنیان پاکستان کے اندر آج بھی ڈسکس ہو رہی ہے، آج بھی اس حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، اور یہ سارا پاکستان کے اندر جو نسلیں برباد ہو کر رہ گئی، معیشت کو جنازہ نکل گیا، رات کی تاریکی میں ایک حکومت گرائی گئی، پورا نظام کنٹرول میں لیا گیا، اس کے بعد مار دھاڑ، قتل عام، لوگ مارے گئے، صافی بالکل تباہی ان کی پھیری گئی ہے. یہ صرف معاملہ وہاں سے شروع ہوا جب اس بدبودار کردار ڈونلڈ لو نے پاکستان کے اندر ایک سائفر بھیجا، پاکستانی ایمبیسڈر کو ایڈریس کیا، دھمکی لگائی، اور پاکستان کے اندر ایک غیرت مند شخص بیٹھا ہوا تھا، ایک وزیر اعظم بیٹھا ہوا تھا، اس نے سر جھکانے سے انکار کر دیا، جس کے بعد میں اور آپ آج تک یہ سارے معاملات بھگت رہے ہیں اور پاکستانی سوسائٹی مورل کولیپس، بالکل تباہی. یعنی آج تک لوگ جیلوں کے اندر موجود ہیں، سڑ رہے ہیں، نسلیں پاکستان کے اندر برباد ہوئی ہیں، اور یہ سب اس بدبودار کردار ڈونلڈ لو کے احکامات کے بعد سے پاکستان میں شروع ہوا کہ جو کہ بدترین ہے. اب ساتھ ساتھ معاملہ یہ ہے کہ میڈیا کے اوپر ظاہر ہے اور زیادہ ٹیلی ویژن مکمل طور پر کنٹرول ہے، لیکن سوشل میڈیا کسی کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے. مریم نواز شریف صاحبہ جو اس سے پہلے ماضی میں چیمپئن بنتی رہی ہیں اور بڑی بات چیت کرتی رہی ہیں آزادی اظہار رائے کے حوالے سے، حد تک عزت کا قانون لے کر آئی ہیں، اور اس قانون کے تحت آپ نے بالکل سب کو ادھیڑ کر رکھنا ہے. یعنی پاکستان میں سب کی زبانیں بند ہو جائیں گی، بات چیت ختم ہو جائے گی. مریم صاحبہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کر رہی ہیں، یہ کہنا ہے مطیع اللہ جان صاحب کا، اور انہوں نے کہنا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اور ان کی جو اولاد ہے یہ اصل میں 1985 سے آگے بڑھی ہی نہیں ہے. یہ ابھی تک 1985 کے اس دور میں ہے جہاں پر ایک ڈکٹیٹر کے نیچے یہ کام کرتے رہے. مطیع اللہ جان صاحب کا تجزیہ سن لیں. نون لیگ اور نواز شریف نے کچھ نہیں سیکھا. اب ان کی بیٹی پنجاب کی وزیر اعلیٰ تو بن گئی ہیں، مگر لگتا ہے کہ مریم نواز وہیں سے اپنی سیاست کا آغاز کر رہی ہیں جہاں سے ان کے والد محترم نے کیا تھا. جی ہاں، جو 1985 کے نواز شریف تھے، لگتا ہے کہ مریم نواز بھی 1985 سے ہی سفر شروع کر رہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بظاہر میڈیا جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے نشانے پر تھا، ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے نشانے پر ہے. اب مریم نواز اسی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کر رہی ہیں. اب اندازہ لگا لیں، ایک تو پنجاب اسمبلی کے اندر جلدی سے یہ قوانین منظور کیے گئے ہیں اور وہاں کے میڈیا اتھارٹیز، وہاں کے اخباری نمائندگی، سربراہان یا کسی بھی بندے سے کوئی مشورہ کچھ بھی نہیں کیا گیا. اور مطیع اللہ جان صاحب کا بڑا کلیئر کٹ یہ کہنا ہے کہ مریم صاحب اصل میں پولیس کی وردی پہن کر ایک کانسٹیبل کی حیثیت دھار چکی ہیں، اور کانسٹیبل کے روپ میں ان کی یہ ذمہ داری محسوس کرتی ہیں کہ انہوں نے سب کو پکڑنا ہے، اندر ڈالنا ہے اور بند کر دینا ہے. اب یہ خبر آئی ہے، یہ ایکسپریس ٹریبیون کی ہے، اور خبر کے مطابق وزارت آئی ٹی نے، انفارمیشن ٹیکنالوجی نے سوشل میڈیا کو نتھ ڈالنے کے لیے نئے بجٹ میں 2000 کروڑ روپے مانگ لیے ہیں. یہ 2000 مریم اورنگزیب والے نہیں ہیں، 2000 روپے، 2000 نہیں ہیں، یہ 2000 کروڑ ہے. ڈیجیٹل پروجیکٹ چینی ٹیکنالوجی کا حامل ہوگا، جس کی کل لاگت $135 ملین یا 3800 کروڑ ہوگی. وزارت نے تجویز دی ہے کہ ملک میں صرف ان سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو چلنے دیا جائے گا جو دفاتر بنائیں گے. یعنی کہ پاکستان کے اگر پرومیننٹ جو ورلڈ جوائنٹس ہیں، اگر ان کے ادارے یہاں پر موجود نہیں ہیں تو پھر آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بھی نہیں استعمال کر سکیں گے. یہ مارشل لا پلس ہے، زبانیں بند، منہ بند، یعنی سب کچھ بند کر کے معاملات کو آگے لے کر جایا جائے گا. رؤف حسن صاحب کے اوپر بڑا ظلم، ان کے اوپر ٹرانسجینڈرز کے روپ میں خسرو نے حملہ کیا، لیکن جس پروگرام میں وہ گئے تھے اس پروگرام کی ان کی جو آخری گفتگو ہے، یہ اہم ترین گفتگو ہے، اور اس گفتگو میں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کس کے ساتھ بات چیت کرنی اور کس کے ساتھ نہیں کرنی، اور اسٹیبلشمنٹ کو ہم کیوں انگیج کر رہے ہیں. رؤف حسن صاحب کو سن لیں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ایک خاص مقصد کے تحت ہم نے اپنے دروازے کھلے رکھے ہوئے ہیں کہ ہم ان سے بات چیت کرنے کو تیار ہیں. اب یہ جو ہے کہ جی کہاں بات چیت ہوتی ہے کہاں نہیں ہوتی، فرینکلی دیٹ از ناٹ سچ این امپورٹنٹ تھنگ کہ انسان اس کے اوپر کامنٹ کرے. اور اس کے بعد باہر نکلتے ہی رؤف حسن صاحب کے اوپر ایک حملہ ہو گیا، اٹیک ہو گیا، خوفناک معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، شخصیات کی حفاظت کرے، اداروں کی حفاظت کرے.
अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।